अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर, आपका होस्ट, आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। ये फैटफ जिसको कहते हैं, FATF भी कहते हैं, उनका जो पिछले दिनों इजलास हुआ था और जिसमें उम्मीद की जा रही थी कि वो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल देंगे, और मेरा ख्याल है गवर्नमेंट भी तो कर रही थी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट भी तो कर रही थी कि उनको कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इस ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाएगा, लेकिन इस तरह नहीं हुआ। और जो इजलास के बाद जो फैटफ के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी इसमें ये कहा कि जो पाकिस्तान को टास्क दिए गए थे वो 27 थे, वो 27 टास्क थे, और उसमें 26 में सक्सेसफुली पाकिस्तान ने जो है वो अपना वो किरदार अदा किया है और सक्सेसफुली अचीव कर दिया। 26 जो है वो टास्क जो है कंप्लीट कर लिए। लेकिन जो एक टास्क है जिसमें दहशत गर्दों को सजाएं देना और उनके कानूनी चाराजोई करना, में उसमें पाकिस्तान में कोई अभी काबिल कदर एक्शन नहीं लिया, इसलिए उनको अभी भी फैटफ में के जो ये ग्रे लिस्ट है जो का मामला है उसमें रखा जा रहा है। पिछले दिनों एक दोस्त मुझसे बात कर रहा था, तो वो कह रहा था, मुझे कहने लगा कि क्या सोचती हो कि इस बार का तो पता नहीं, क्या सोचती हो कि कभी भी पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से निकलेगा? तो मैंने उसे कहा कि एब्सोल्युटली नॉट। जैसे इमरान खान ने अमेरिकन जर्नलिस्ट को कहा था ना कि जब उसने पूछा कि अड्डे दिए जाएंगे कि नहीं अमेरिका को, तो इमरान खान ने कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट। बिल्कुल इसी तरह मैंने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, ये कभी होने वाला नहीं है। यानी कि आप अगर फैटफ का जो जिस तरह बनाया गया ना, फैटफ जिस तरह कोई भी अदारा बड़े मुल्कों की तरफ से बनाया जाता है, जिसमें आप अक़वाम मुत्तहिदा का अदारा ले लें, कभी आपने सोचा है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कभी भी किसी मुसलमान के लिए किसी किस्म का भी किरदार अदा किया हो? यानी कि हमेशा मुस्बत तो कभी भी नहीं किया, हमेशा जो किरदार अदा किया तो बुराई किया। उसकी वाज़ेह मिसाल आप देख सकते हैं, जो फ़लस्तीन में जो कुछ होता है और जो कुछ आज़ाद कश्मीर में होता है। कभी भी यूनाइटेड नेशन ने किसी किस्म का या अपने मुबसर या अपनी फौज वहाँ भेजने की कोशिश की हो और ये देखने की कोशिश की हो कि ज़मीनी हक़ाइक़ क्या बता रहे हैं। अगर आप यूट्यूब पे देखते हैं या अपने टीवी चैनल्स पे देखते हैं, ये और बात है, ग्राउंड रियलिटी पे आप जाके देखते हो तो आपको पता चलता है कि लोग किस तरह जिंदगी अपनी गुजार रहे हैं। लेकिन अब कभी इसने वो किया है यूनाइटेड नेशन ने? कभी नहीं किया इस तरह। इसी तरह जो फैटफ का मामला है, ये उसी तरह है कि जब भी कोई ऐसे मुल्क ऐसे अदारे बनाते हैं तो वो बेसिकली उन पर नज़र रखने के लिए बनाते हैं, उनके सुधार के लिए नहीं बनाते। मतलब ये मुझे बताएं कि किसी के घर में अगर चोरी हो रही है या पैसे आगे पीछे किए जा रहे हैं, जैसे कहा जाता है कि मनी लॉन्ड्रिंग का मसला है, क्योंकि याद रखने की बात है ये जो फैटफ है ना, इसका जो मकसद ये था कि जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है, जो मुल्क है उनको कहा जाए कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामला को कंट्रोल किया जाए, और इसी तरह जो दहशत गर्द हैं उनको जो है सजा करार वाक़या सजाएं दी जाए। लेकिन आपको मिसाल में देने जा रहा था कि देखें कि किसी के बंदे के पास इस तरह हो रहा है कि उसके घर में कोई मामलात इस तरह चल रहे हैं, माली मामलात कंट्रोल नहीं हो रहे, और साथ साथ उसके घर में दहशत गर्दी हो रही है। तो आप कौन सी पड़ी है कि गांव वाले किसी बंदे को कि वो करे कि वो उसको तकलीफ ज्यादा पहुंचनी शुरू हो जाए बजाय उसके बंदे के जिसके घर में असल हो रही है। ये मुझे बताइए, यानी कि अगर पाकिस्तान में जो कुछ मामलात चल रहे हैं कि वहां मनी लॉन्ड्रिंग का भी इशू है और जो वहां दहशत गर्दी का इशू है, तो जो फैटफ वाले हैं, FATF वाले, उनको क्या पड़ी है इसके बारे में कि वो एकदम इस बारे में तेज हो जाएं और कहना शुरू करते हैं कि आपने कोई एक्शन लेना है, हालांकि जिस पे के मुल्क में हो रहा है वो उसको ज्यादा पता है कि वो एक्शन जो है किस तरह का एक्शन उसकी जो ज़मीनी हक़ाइक़ है उसके मुताबिक होगा। लेकिन यही नहीं किया गया, क्योंकि जिस तरह के अदारे जो हैं वो हमेशा जो है वो इसलिए बनाए जाते हैं कि किसी भी मुल्क को कंट्रोल करने के लिए, जिनको उसका नीचा दिखाने के लिए, हर वक्त वो ऐसे मामलात उसके साथ रहें कि वो मुल्क दबा रहे और कभी भी आज़ादी से सांस न ले सके। जैसे अब आपने हम जो है वो चाइना के साथ चल रहे हैं, हमारे तल्लुकात जो है रशिया के साथ बेटर हो रहे हैं, तो कब जो अमेरिका कब जाएगा? किस तरह हुआ हमारे साथ CPEC का हमारे साथ कंस्ट्रक्शन हो रही है उसकी, तो ऐसी चीज़ें जो है खटकती हैं अमेरिका को। फिर अब इमरान खान ने ये कह दिया कि हमें आपको अड्डे नहीं देंगे, तो आप सोच सकते हैं कि अगर ऐसे मामला चलें
تو کیا وہ فیٹف والے جو ہمیں گرے لسٹ سے نکال دیں گے؟ نہیں، کہ کبھی بھی نہیں۔ کوئی جو فیٹف ہے نا، وہ آپ نے ابھی دیکھا ہوگا شاہ محمود قریشی کا انٹرویو جو سما کو انہوں نے دیا ہے، جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہمیں پورے وثوق سے کہہ سکتے ہیں، ہم پورے یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ جو فیٹف والے ہیں وہ اسرائیل کے، انڈیا کے اور امریکن کے زیر اثر ہیں۔ کیونکہ سچی بات یہ ہے کہ یہ سارے لوگ جو انہیں امیکن کریں، یہ انسان ہیں۔ اگر ان کو انڈیا پیسے دیتا ہے، رشین جو ہے پیسے دیتے ہیں، جو اسرائیلی ہیں وہ پیسے دیتے ہیں، یا امریکن ان کو پیسے دیتے ہیں، تو وہ کیا امریکن کیا کہیں گے کہ نہیں، ہم اس طرح نہیں کرتے۔ مطلب ہے کہ یعنی کہ بہت ضروری، انڈیا کے لیے بہت ضروری ہے کہ پاکستان گرے لسٹ میں رہے، تاکہ وہ تالیاں بھی بجا سکیں اور اس کا جو ہے وہ فائدہ بھی لے سکیں، دنیا کو بتا کر کے یہ جو ہے نا دہشت گردی کے بارے میں کوئی اقدام نہیں کرتے، اس وجہ سے یہ گرے لسٹ میں ہے۔ تو کتنا یہ یعنی کہ ہمارے لیے کتنا ہی شرمندگی کا باعث بن جاتا ہے جب ہم کسی ایسے ادارے کے ہاتھے آ جاتے ہیں جن کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ میرا خیال ہے یہ ٹائم آ چکا ہے کہ ہمیں ان کو جو ہے فیٹف ہے کو ایف ایف کہہ دینا چاہیے۔ تو سچی بات ہے، یہ وقت آ چکا ہے کہ ہم روس کے ساتھ مل جائیں، ہم چائنا کے ساتھ مل جائیں، ہم سعودی عربیہ، دبئی اور جو ترکی ہیں، جو ایسے ملک جو ان کے ساتھ مل جائیں، اور آپ نہ کچھ ادارہ بنا ڈالیں ایسے ادارے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اور ان کو سامنے ان کو سیدھا طور پر کہہ دیں کہ آپ جو کچھ کرتے رہیں، ہم آپ کی سننے والے نہیں ہیں، ہم وہ کریں گے جو ہمارے ملک کے لیے بیٹر ہوگا۔ مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کسی بھی یہ جاننے کی بہت ضروری ہے کہ ہم ذہن میں رکھیں، یہ فیٹف والے جو بھی فیصلہ کرتے ہیں کسی ملک کو بھی گرے لسٹ میں رکھتے ہیں، ان میں زیادہ تر ملک وہ ہوتے ہیں جو منی لانڈرنگ کو کنٹرول نہیں کر سکتے، یا دہشت گردوں کو سزا نہیں دیتے، اور قانونی چارہ جو اس طریقے سے انویسٹیگیشن طریقے سے نہیں کرتے، یہ ہوتا ہے۔ لیکن اگر انڈیا کے بارے میں سوچا جائے تو انڈیا کے اس معاملات میں کم ہے، یعنی کہ انڈیا میں منی لانڈرنگ نہیں ہو رہی، انڈیا جو ہے دہشت گردوں کو پروان نہیں چڑھا رہا، انڈیا جو ہے بلوچستان میں دہشت گردی کاروائیاں نہیں کر رہا، انڈیا نے جو کشمیر کا سسٹم ہے تو بالا کر رکھا ہے، اسرائیل جو ہے وہ اس فلسطین کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھتی ہے، اس کا پورا انفراسٹرکچر جو ہے وہ تباہ برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ تو کیا کسی فیٹف والوں کو ضرورت ہے کہ وہ انڈیا کو یا اسرائیل کو گرے لسٹ میں رکھ سکے؟ نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سیاسی مقاصد کے لیے یوز کر رہے ہیں اس کو، اور پاکستان کو نیچے دکھانے کے کر رہی ہیں۔ یہ بہت ضروری ہو چکا ہے اب کہ جو پاکستان ہے وہ ان کو کہے کہ نہیں، ہم آپ کے نوکر نہیں ہیں، ہم آپ کے سرونٹ نہیں ہیں، ہم آپ کے ملازم پیشہ نہیں ہیں، ہم آپ کے بات سننے والے نہیں ہیں، ہم گرے لسٹ میں رکھو، ریڈ لسٹ میں رکھو، اورنج لسٹ میں رکھو، جس لسٹ میں مرضی رکھو، اور خود ایک ادارہ بنا ڈالیں۔ یہ بہت ضروری ہو چکا ہے کہ جب تک اگر آپ زندہ رہنا چاہتے ہیں آزادی کے ساتھ، یہ بہت ضروری ہو چکا ہے کہ آپ ایسے جو اس ترکماش کے جو ادارے ہیں نا، اس طرز کے ادارے جن کا کلیئر موٹو یہ ہے، کلیئر مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو نیچے دکھانا اور اس کے اپنے جوتی تلے رکھنا، بس ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ حل نہ چلے سکے، یہ کوئی ایسا کام نہ کر سکیں کہ بعد میں آزادی سے جینے لگ جائیں اور ان کی پھر ہمارے بغیر جینے کی عادت پڑ جائے، ہماری مدد کے بغیر جینے کی عادت پڑ جائے، کیونکہ ان کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ ایسا ہو رہا ہے کہ پاکستان خود جینے لگا ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستان کبھی بھی گرے لسٹ سے نہیں نکلے گا، میں ابھی اب کہہ دیتا ہوں، جیسے میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ جب دوست نے پوچھا تو میں نے کہہ دیا کہ ایبسولوٹلی نہیں، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ جو فیٹف والے ہیں اس کو پاکستان کو گرے لسٹ سے نکال دیں، کیونکہ وہ کوئی نہ کوئی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ دہشت گردوں کو سزاؤں کا معاملہ جو ہے اور اس کے جو قانونی چارہ جو کی جاتی ہے جو اس کے جو ہے نا وہ سخت ایکشن لیا جائے۔ اب ہماری پرابلم یہ ہے کہ جو پاکستانی گورنمنٹ ہے اس وقت پھنس جاتی ہے جب وہی کیسز جو ہے نا وہ عدالتوں میں جاتے ہیں، اور عدالتوں اگر پروون گلٹی بھی ہو جائے نا بندے کو تو وہ عدالتیں جو ہے چھوڑ دیتی ہیں۔ تو اب یہ عدالتوں کو کیسے کہا جائے کہ ہم مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں آپ کی وجہ سے، کیونکہ جو فیٹف والے ہیں ہمیں گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے، ان کو قرار واقع سزائیں دی جائیں لوگوں کو۔ اگر دہشت گرد کوئی پروون دہشت گرد ہے، ٹیررسٹ ہے، تو اس کی جو ہے نا اس کو سزا دی جائے، کیونکہ ہماری عدالتیں کو فیٹف کے انڈر کنٹرول تو نہیں ہے، ان کے زیر اثر تو نہیں ہے۔ تو مطلب جو ہمارے کوئی عدالتیں کون کی سنتی ہیں، یا سپریم کورٹ جو ہے ان کی سنتا ہے فیٹف والوں کی، تو پھر کیا کیا جائے؟
सिर्फ यही किया जा सकता है कि मेरा ख्याल है ये वक्त आन पहुंच चुका है कि हम खुद फैसला करें और कहें कि नहीं, हम आपके साथ चलने वाले नहीं है, आप जो कुछ फैसला करते हैं करते रहें। नेक्स्ट टाइम ग्रे लिस्ट में रखें, जिस मर्जी है लिस्ट में रखें, हम आपकी सुनने वाले नहीं है, क्योंकि जो आपके मुतालबात हैं वो उस तरह मनोवन नहीं मान सकते। हमने अपने तहीं अपने मामला सीधे करते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है हमारी अदालतों के लिए, हमारे इन्वेस्टिगेशन इदारे हैं जो उनके लिए, कि इन्वेस्टिगेशन सही की जाए और ज़्यादातर ये किया जाए कि फ़ौजी अदालतों में ऐसे केस चलाए जाएं और सुप्रीम कोर्ट को जो है उसमें अमल दखल का किसी किस्म का भी उनको इजाज़त नहीं होनी चाहिए कि अगर फ़ौज वाले कोई किसी को सज़ा देते हैं तो ये सुप्रीम कोर्ट वाले जो उनको माफ़ कर देते हैं, उनको जमानत दे देते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि सुप्रीम कोर्ट का जो अमल दखल है इन मामलात में, फ़ौजी अदालत में जो भी केस हो जाएगा, वो जो नॉर्मल हमारी अदालतें हैं, सिविल अदालतें हैं, वो उनके दायरे कार में नहीं आएगा, सुप्रीम कोर्ट के दायरे कार में नहीं आएगा। अगर फैसला हो गया प्रूवन गिल्टी है तो प्रूवन गिल्टी है, कोई भी का अदालत उसको माफ़ नहीं कर सकती, उसको सज़ा, उसको जमानत नहीं दे सकती, उसको निकाल नहीं सकती। ये बहुत ही ज़रूरी है कि अगर हम चाहते हैं कि फेडरल के साथ चले तो हमें उनकी बातें माननी पड़ेंगी। हमारी अदालतों को, इन्वेस्टिगेशन अदारे जो उनको जो एक्टिव होना पड़ेगा। और अगर हम चाहते हैं कि हम अब गुलू खलासी ऐसे लोगों से चाहते हैं, ऐसे अदारों से चाहते हैं, तो हमें चाहिए कि फिर उनको कह देना कि अब आप आपके साथ चलने वाले नहीं हैं, आपने जो कुछ करना है कर लीजिए।